अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं अदील अहमद। डिप्टी कमिश्नर विहाड़ी सैयद आसिफ हुसैन शाह की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी रिस्पॉन्स कमेटी का हफ्तावार इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर ज़िला विहाड़ी को डेंगू फ्री बनाया जाएगा, जिसके लिए ज़रूरी है कि हर फर्द अपना किरदार अदा करे। दफातर गली मोहल्लों को साफ किया जाए। इजलास में बताया गया कि रवा साल के दौरान 45 मुकामात पर लार्वा बरामद हुआ, जिस पर 10 मुकदमात दर्ज किए गए। 7 माह के दौरान डेंगू का एक केस कन्फर्म हुआ। जिला के मरकज़ सेहत में डेंगू वार्ड कायम करके बेड्स मुख्तस कर दिए गए हैं, ताहम हस्पतालों में डेंगू का कोई भी मरीज ज़ेरे इलाज नहीं है। लाड़काना में JUI के मौलाना अब्दुल हफीज़ ने शहर में अमन व अमान के मामलात पर मीडिया से गुफ्तगू की। DIG लाड़काना ने SSP लाड़काना को अमन व अमान के हवाले से अहम पैगाम दिया। मज़ीद तफसील देखते हैं आफ्ताब अली की रिपोर्ट में। अमन अमान के हवाले से आप क्या समझते हैं और SSP लाड़काना को आप क्या पैगाम देना चाहते हैं, और SSP की क्या कारकर्दगी है लाड़काना के हवाले से? जितना आपको पता है कि लाड़काना में फुल लूट आम जाम हो रही है, लोगों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं मिल रहा है, लोगों को इंसाफ नहीं मिल रहा है। जहाँ भी जाते हैं लोग सिर्फ धक्के के सिवा और कुछ नहीं खाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी बड़ी मेहरबानी कि आप हमसे अपना कीमती टाइम लेकर कुछ पूछना चाहते हैं। मेरे भाई, ये अर्ज़ है कि SSP लाड़काना जो है वो अपनी पोजीशन में तो बिल्कुल है, क्योंकि उनकी काफ़ी जगहों पे जो कार्रवाई मुस्बत साबित हुई है वो तहे दिल से हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। काफ़ी कंट्रोल हुआ है, लेकिन कुछ और मज़ीद करना पड़ेगा, क्योंकि लाड़काना सिटी के लोग अभी अमन के जो पहले जैसा अमन था इस तरह अभी नहीं हुआ है। जो जहाँ से गुज़रता है उसे यही ख़तरा होता है कि फुर हो जाएगी, चोरी हो जाएगी। लोग इस हाल में पहुँचे हैं लाड़काना के कि वो अपने घर के बाहर गेट पे जो बाइक खड़ी करते हैं तो उन्हें ये फ़िक्र लायक होता है कि ऐसा नहीं है कि मैं घर जा रहा हूँ और वापसी में जो है सामान घर से रख कर बाहर आऊँगा तो वो मेरी गाड़ी खड़ी है या कोई उठा के ले जाएगा, क्योंकि अक्सर ये ऐसे वाक़यात हुए हैं। मेरे ख़ुद तकरीबन 3 वाक़यात हुए मेरे रिश्तेदारों का। एक लाहौरी में मेरे मासात हैं ज़हीर सांगी साहब, उनकी गाड़ी गई है, तकरीबन 15 दिन हो चुके हैं भाई, अभी तक उसे नहीं मिली है। सिर्फ ये जो हद का SHO है सीशन सिविल थाने का, वो सिर्फ ये कह रहा है कि हाँ इंशाल्लाह हम कोशिश करते हैं। नीचे वाले तो कहते हैं कि हम कोशिश करते हैं, लेकिन लाए अमल तब होगा जब हमारे SSP साहब एक्शन उठाएंगे। वो बिल्कुल उठा रहे हैं, लेकिन हम उन्हें मज़ीद अपील कर रहे हैं कि जमीयत उलमा इस्लाम आपको कह रही है कि मेरे लाड़काना सिटी का जो अमन है उसे खुदारा बहाल किया जाए अच्छी तरह से, जिस तरह होना चाहिए। और तकरीबन परसों मेरे कज़न की गाड़ी गई है असलम पतूजो साहब की, तो हम कोशिश में हैं कि SP से रब्ता हो। आज मैं गया था ख़ुद जुम्मे से पहले, लेकिन SSP साहब ऑफिस में नहीं थे, इसलिए टाइम भी कम था, मुझे ख़िताब करना था जुम्मे का, इसलिए मैं राब्ते की कोशिश की थी उनके रीडर नूरुल्लाह खोसो साहब से, लेकिन उनका नंबर भी बंद किया है, अभी तक रब्ता नहीं हुआ है। और जो SHO है, जिस हद में मेरे कज़न का ये बाइक गई है, तो उनका जो SHO है वो भी सिर्फ ऐसे समझो कि सिर्फ यानी कि बातें कर रहा है, काम नहीं हो रहा है। नहीं, काम तब होगा जब बाला अफसर उन पर एक्शन उठाएंगे। तहरीक इंसाफ लाहौर की मीडिया कोऑर्डिनेटर ज़ेबा नाज ने अपने दफ्तर में आए बिजली के बिलों के सताए हुए कारकुनों से बातचीत करते हुए कहा कि पाकिस्तान में इस वक्त पक्के के डाकू हुक्मरान हैं। जिस तरह कच्चे के डाकू वहाँ लूटमार के साथ कत्ल कर रहे हैं, इसी तरह इस्लामाबाद और लाहौर के हुक्मरान दिन दिहाड़े कौमी ख़जाने का नाम लेकर बिजली के बिलों और होशरबा टैक्स लगाकर लूटमार कर रहे हैं। ज़ेबा नाज ने मज़ीद कहा कि जिस तरह तहरीक इंसाफ लाहौर के सदर चौधरी मोहम्मद असगर गुज्जर के बेटे अरसलान को बेगुनाह गिरफ्तार कर रखा है, इसी तरह पूरे पंजाब में पुलिस का गुंडा राज है। जब तक अवाम डट कर फॉर्म 47 हुक्मरानों के खिलाफ नहीं निकलते, ये अवाम का तेल निकाल कर पीते रहेंगे। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने सोबतपुर और नसीराबाद के ज़मींदारों से मुलाकात की।
وزیر اعلیٰ کو زمینداروں نے نہری پانی کی قلت اور مسائل بارے آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ نے نہروں میں پانی کی قلت سے متعلق کمشنر سے رپورٹ طلب کر لی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا کہ زمینداروں کو درپیش مسائل کے حل کے لیے تمام تر کوششیں بروئے کار لائی جائیں گی۔ سیالکوٹ میں خطرناک پولیس مقابلہ ہوا۔ شہریوں سے واردات کرنے والے مسلح ڈاکوؤں سے پولیس فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ فائرنگ سے پولیس ملازم شدید زخمی ہو گیا، جبکہ جوابی کارروائی سے ایک ڈاکو ہلاک ہو گیا۔ مزید تفصیل دیکھتے ہیں مصطفیٰ علی کی رپورٹ میں۔ ایس ایچ او تھانہ حاجی پورہ نعمان بٹر کے احکامات پر سب انسپکٹر اسرار خان اپنی نفری کے ہمراہ تھانہ سٹی ڈسکہ کی حدود میں ریڈ کرنے جا رہے تھے کہ ڈسکہ روڈ پکی کوٹلی کے قریب پیٹرول پمپ پر پیٹرول ڈلوانے کے لیے رکے تو اسی دوران روڈ کی دوسری سائڈ سے دو شہریوں سنی ولد محمد شفیق اور محمد اویس ولد محمد شفیق نے سامنے پولیس کی گاڑی کو دیکھا اور بھاگتے ہوئے پاس آئے اور بتلایا کہ روڈ کی دوسری سائڈ پر دو ڈاکوؤں نے ہم سے اسلحے کے زور پر نقدی اور موبائل فون چھین لیے ہیں، جس پر پولیس نے فوری رسپانس کرتے ہوئے شہریوں کے ہمراہ لوٹنے والی ڈاکوؤں کا پیچھا کیا تو ڈاکوؤں نے پولیس پر جان لیوا حملہ کر دیا اور فلٹر پلانٹ والی گلی پکی کوٹلی کی طرف فائرنگ کرتے ہوئے بھاگنے لگے۔ نامعلوم ڈاکوؤں کی فائرنگ سے دو فائر کانسٹیبل سلمان علی کو بائیں بازو اور کندھے پر لگے، جبکہ ایک ڈکیت زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ زخمی کانسٹیبل سلمان علی کو علاج معالجہ کے لیے ہسپتال منتقل کیا گیا، جس پر ڈی پی او سیالکوٹ محمد حسن اقبال اور ایس ایچ او حاجی پورہ نعمان بٹر اطلاع ملنے پر فوری طور پر بھاری نفری کے ساتھ موقع پر پہنچے، جس پر آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے زخمی کانسٹیبل سلمان علی کو پیغام میں کہا کہ ہمیں آپ پر فخر ہے۔ موقع سے فرار ہونے والے نامعلوم ملزم کی تلاش و گرفتاری کے لیے شہر بھر میں ناکہ بندی کر دی گئی ہے۔ کمر مشانی میں دودھ پینے کے کچھ دیر بعد ایک ہی خاندان کے 4 افراد کو فوڈ پوائزننگ ہو گئی، جس کی وجہ سے 3 بچوں سمیت ایک خاتون کو الٹیاں شروع ہو گئی۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر ریسکیو موقع پر پہنچ گئی اور متاثرہ بچوں اور ماں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا، جہاں زہریلی الٹی پھیپھڑوں میں چلے جانے کی وجہ سے ایک 2.5 سالہ بچہ زندگی کی بازی ہار گیا، جبکہ خاتون سمیت باقی 2 بچوں کی حالت اب خطرے سے باہر ہے۔ گھوٹکی میں دکان سے سلفر کی بوریوں میں نمک برآمد ہوا۔ اطلاع ملتے ہی پولیس بھاری نفری کے ساتھ دکاندار کو گرفتار کر لیا۔ زمینداروں نے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں سلفر کی جگہ نمک دیا جاتا ہے، ہم نے تقریباً 10 سے 15 ایکڑ گنے کی فصل لگائی ہے، اگر ہماری فصل کو کوئی بھی نقصان ہوا تو اس کی ذمہ داری یہی دکاندار اٹھائے گا۔ کنکوٹ میونسپل عملے کی نااہلی کھل کر سامنے آ گئی۔ نکاسی آب کا گندا پانی ڈی سی آفس کے سامنے تالاب کا نظارہ دینے لگا۔ میونسپل عملہ یہاں ڈھونڈنے سے بھی نہیں مل رہا۔ آنے جانے والے مسافر اور شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مزید تفصیل دیکھتے ہیں محمد پونل بنگوار کی رپورٹ میں۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں کندھا کوٹ ڈپٹی کمشنر آفس کے مقام پر۔ میونسپل عملے کی نااہلی کھل کر سامنے آ گئی۔ نکاسی آب کا جو پانی ہے مین سڑک پر جو ہے تالاب کا نظارہ دینے لگا۔ یہاں آنے جانے والے لوگوں کو اور شہریوں کو بھی جو ہے شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ میونسپل عملے کو کئی مرتبہ اطلاع دینے کے باوجود بھی جو ہے میونسپل عملہ یہاں ڈھونڈنے سے ہی نہیں مل رہا۔ مزید ایک شہری موجود ہے، ان سے جانتے ہیں اس کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے۔ جو دیکھ رہے ہیں ٹاؤن میں ملازم جو ہے نا، اور ملازم چھوٹے کو تنخواہ نہیں مل رہی ہے، وہ کیسے کام کرے گا؟ جو بڑے آفیسر ہے وہ سرمایہ دار کے رکھے ہوئے ہیں، وہ 3 مہینے 4 مہینے اس کے تنخواہ نہیں مل رہی ہے۔ جو اس کی تنخواہ ہے اس کے سود خور کے حوالے، اس کے چیک بک اور چیک سارے اس کے حوالے اس غریب کو نہیں مل رہی ہے۔ وہ سود والے سارے اس کو پیسے اٹھا رہے ہیں۔ ابھی ڈی سی روڈ پہ میں کھڑا ہوں کہ اتنا کنا پانی گھٹ کے، اور جو گاڑی آنے جانے تکلیف میں، اور جو بندے نمازی آ رہے جا رہے ہیں۔ جی بالکل، آپ نے شہری کی باتیں سنیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے سندھ کے اعلیٰ حکام سے کہ فوری طور میونسپل عملے کی نااہلی اور لاپرواہی کا نوٹس لے کر ہمیں اس دشواری سے بچایا جائے۔ جی سیون میں گزشتہ روز چوری کے الزام میں گرفتار 21 سالہ نوجوان پولیس کے تشدد سے دم توڑ گیا۔ مقتول کو چوری کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا، جس کو بے دردی سے تشدد کر کے ہسپتال چھوڑا گیا تھا۔ ورثا کا کہنا ہے کہ ہمارے بیٹے کو جھوٹے چوری کے الزام میں پولیس نے کل رات گرفتار کر کے اس پر تشدد کرنے کے بعد قتل کر دیا۔ ورثا کی جانب سے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے واقعے کا فی الفور نوٹس لینے کا مطالبہ کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر عمر کوٹ کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر سامارو نے پودے لگانے والی مہم کے لائن ڈپارٹمنٹس کے ساتھ میٹنگ کر کے محکمہ جنگلات کے تعاون سے پودوں کا بندوبست کیا اور پودوں کی مہم شروع کی گئی۔ اس وقت تک 1000 پودے لگائے گئے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر سنجے کمار نے کہا کہ سول سوسائٹی سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ پودے لگائے جائیں تاکہ ہم مل کر ایک صحت مند ماحول بنا سکیں۔
जुड्डो में वापडा ऑफिस के सामने एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। एहतजाजी मुजाहिरे में शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौका पर पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के रहनुमाओं ने मुजाहिरीन से खिताब करते हुए कहा कि वापडा के करप्ट अहलकारों ने शदीद गर्मी में बदतरीन लोड शेडिंग करके शहरियों की ज़िंदगी अजाब बना दी है। सारिफीन को बिजली की ओवर रीडिंग और इजाफी बिजली के बिल भेजकर शहरियों को शदीद ज़हनी अजियत में मुब्तला कर दिया गया है। इन्होंने मज़ीद कहा कि सारिफीन को नाजायज़ और इजाफी बिजली बिल भेजने का गैर कानूनी और ज़ालिमाना अमल बंद न किया तो झड्डू के मजलूम अवाम इन करप्ट अफसरान का किबला दुरुस्त करना बहुत अच्छी तरह जानते हैं। सोशल मीडिया पर बदनीयती पर मबनी मुहिम के जरिए मुल्क में अफरा तफरी और बेनज़मी फैलाने वालों के खिलाफ तहकीकात के लिए मुश्तरका तहकीकाती टीम तश्कील दे दी गई। वजारत दाखिला की जानिब से जारी अलामिया के मुताबिक IG इस्लामाबाद पुलिस की सरबराही में मुश्तरका तहकीकाती टीम मुल्ज़िमान की निशानदही करेगी, जिसके बाद उनके खिलाफ कानून के मुताबिक मुकदमा चलाया जाएगा। स्पेशल टीवी से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें सिर्फ और सिर्फ स्पेशल टीवी।